अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आपको सुबह सवेरे एक बहुत ही अच्छी खबर से नवाजते हैं और लाइव तस्वीरों में इस वक्त हम आपको जो दिखा रहे हैं ये बहुत ही बड़ी कामयाबी हासिल की है। जो कशीर दास्तान की टीम है वो गई थी इस जगह पे जहां पर एक, मैं पीर भी नहीं कहूंगी, एक फकीर ने, एक बेवकूफ इंसान ने एक काबा का रेप्लिका नौज़बिल्ला अस्तगफिरुल्लाह बनाया था और जिनका ये भी कहना था कि मैं नौज़बिल्ला शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह हूँ, उसका दूसरा जन्म हूँ। हमारे इस्लाम में देखे क्या क्या होता है, हमारे कश्मीर में मुसलमान ही क्या कर रहे हैं। अगर वो पीर फकीर था, अगर वो जलाली था, कुछ भी था, जो भी आप बोले, वो क्या था, 10 दिनों से, 20 दिनों से, महीनों से नहाया नहीं था। लेकिन जो वहां के लोग थे वो कहाँ थे, वो सोए थे क्या तब। इस वक्त सबसे बड़ी कामयाबी हमने हासिल की है। पहले हम आपको बताते चले, रात के अंधेरे में जम्मू कश्मीर पुलिस ने रात को ही ये जो ये मॉडल बनाया था इस फकीर ने, ये सारा डेमोलिश कर दिया। जी नाज़रीन मोहतरम, इसको डेमोलिश कर दिया गया और वो जो फेक पीर था उसको भी रात के, वो वहां पे नहीं था, रात के 1 बजे उनको वहां से निकाला गया, उनको अरेस्ट किया गया और इस वक्त वो बिल्कुल जेल में है। आप सबकी डिमांड थी कि जेल में इस शख्स को जाना चाहिए, बिल्कुल जेल में ही गया वो शख्स। लेकिन यहाँ पे एक मेरी दरख्वास्त है सबसे, आप सबसे मेरी दरख्वास्त है। आपने कल देखा, जो आपने वीडियो देखा, उसमें कोई भी एक फीमेल थी। फिर आप बोलते हैं फेमिनिज्म, क्या वहां पे एक भी कोई फीमेल थी एक्सेप्टेड मी? मैंने वहां पे जो वीडियो वहां पे किसी एक शख्स की आपने कोई भी बाइट देखी? कोई एक शख्स ने वहां पर बात की? तो फेसबुक पे तो डिजिटल सब बन जाते हैं, फेसबुक पे तो सब बोलते हैं कि हाँ जी ये गलत है वो गलत है, लेकिन क्या तब किसी ने बात की? क्या वहां पे, जब भी मैं किसी के पास माइक लेके जा रही थी, जनाब क्या आपको लगता है ये सही है? ना ना ना, बाप छुगारम, ये इनका अकीदा देखिए, बाप छुगारम। और वो चीजें देखे जो मैंने आपको दिखाई थी, जहां पर वो शख्स रजाक बाप जिसे कहते हैं, वो अंदर बैठा था। एक पत्थर था, दैट वाज जस्ट अ स्टोन, वो अंदर था और बाहर इतने सारे लोगों ने उस पे गांठें बांध दी थी। किसकी गलती है? हमने ही सिर पे चढ़ाया है इन लोगों को, और किसने चढ़ा के रखा? ये खुद बनते हैं, ये खुद बोलते हैं, ये खुद की पब्लिसिटी खुद करते हैं, ये हम ही करते हैं ना, हम ही ने इनको सिर चढ़ा के रखा है। हम ही, हमारी प्रॉब्लम्स होती हैं, अल्लाह जल्ल शान, अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगे ना। आप क्यों अल्लाह ताला के सामने देखे, हमारे माँ बाप जो होते हैं, हमारे माँ बाप हमारी फिक्र करते हैं, और जब यही हम किसी और को बोले कि हमारी फिक्र करो, तो हमारे माँ बाप को गुस्सा आता है। हमारे माँ बाप को वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा करते हैं। क्यों करते हैं गुस्सा हम पर? क्योंकि हमने उनके बगैर किसी और को मांगा। वो तो पाक परवरदिगार है, वो तो रब्बुल इज्जत है, वो तो देने वाला है, वो तो रहीम है, वो तो गफूर रहीम है। हम उससे उनको छोड़ के, जिसने हमें बनाया, हम उस मूरत से मांग रहे हैं, जिस मूरत को उस अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया, हम उससे मांगने जाते हैं। ये घाटे आपको क्या देगी? ये दश्त क्या दिन होता है? बस तमन लुकन वना, बस क्या लुकन वनान, बाय द वे अथ जाय नाव यारी पोरा बांगिल और अथ ये टंगमर्ग किन गई अस रात कॉल, जस्ट अ सिंगल कॉल। तो तमे सातन कोर मे सारनी फोन, मे कोर हमी सबस कोर मे तमे सातन फोन, और माशाल्लाह माशाल्लाह वीरी सबस कोर मे तमे साथ फोन। बस सठा सठा शुक्रिया करा तिहुंद कि तिमो न्यू स्विफ्ट एक्शन, तिमो वन तमे साथ करिमो मजामत कि ये छु गलतन, ये चीज पजे ने गसर कि युस तो वकनस मे सतन जुड़ित छ। मेहरबानी कर ये वीडियो ज्यादा को ज्यादा शेयर, बे गछो वकनस तोर, मगर मे छु त्यूता टाइम कि हाँ बाद में अगर मेरे पास टाइम मिला तो डेफिनेटली मैं वहां पे जाऊंगी, आपको पूरे तरीके से दिखाऊंगी कम कन्या आस बेवकूफ इंसान इतलाज मत, किम कन्या आस कम लक्ष्य का। मैंने इतना ही बोला था, ही सेड कि आज लिखित ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बट नहीं लिख के था, दैट वाज अ लाई। और जब मैंने वहां पे तकरीबन हजारों भी नहीं कह सकती, 200-300 आदमी थे, 200-300 लोग थे, 200-300 मैं कह सकती हूँ अंधे लोग थे, जो कह रहे थे, जिनको मैं बोल रही थी जरा आप आ जाए यहाँ पे देखे कि क्या लिखा है यहाँ पे ला इलाहा इल्लल्लाह। किसी ने नहीं बोला। मैंने लोगों से पूछा क्या ये सच है, ये सच में ये कोई पीर है? कोई बात नहीं कर पा रहा था। मैंने वहां के लोगों को बोला कि आप जरा देखो क्या ये बंदा सही कर रहा है? कोई भी बात नहीं कर रहा था। आज मैं शुक्रिया अदा कर रही हूँ कि हमारे पास ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसे हम सोशल मीडिया कहते हैं। सोशल मीडिया में हम कहते हैं कि सोशल मीडिया पे गंदगी मची हुई है, सोशल मीडिया पे वो हुआ है, ये हुआ है, बिल्कुल हम खिलाफ है। लेकिन आज जरा देखें, इसी सोशल मीडिया की वजह से चंद ही घंटों में इसको डिमोलिश किया गया। बिल्कुल तस्वीरों में आप देख रहे हैं, नीचे जो है ये फोटो है जो हमने पब्लिश की थी, जो हमने दिखाया था, रेप्लिका नौज़बिल्ला इस शख्स ने बनाया था। लेकिन इस वक्त मेरी उस एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश है, जम्मू कश्मीर पुलिस से गुजारिश है, जैसे कि
जैसे कि हमारे जो जम्मू कश्मीर के ग्रैंड मुफ्ती हैं नासरुल इस्लाम, उन्होंने एक रिटन एप्लीकेशन लिखी थी, उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन को डाली थी, उन्होंने पुलिस को डाली थी, एंड फाइनली रात को ही स्विफ्ट एक्शन लिया गया। और उनको शायद पता था कि इससे बहुत ही बड़ा बवाल मचने वाला है, इससे बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी होने वाली है, खुदा न करे इससे कत्लो गारत भी होने वाले थे इस एक चीज से। और जब ये बन रहा था, मेरा ये सवाल है इसी गांव के लोगों से, यारीपुरा बांगिल के लोगों से मेरी एक छोटा सा सवाल है, जिस सवाल का आप जवाब तक मुझे नहीं दे पा रहे थे। मेरी माइक जब मैं सामने ला रही थी, आप भाग रहे थे। मेरा आपसे सवाल है, जब ये बन रहा था तब आप लोग कहाँ थे? जब ये बन रहा था तब आपने आवाज क्यों नहीं उठाई? जब ये बन रहा था, ये शख्स नहीं बना रहा था, ये चलो पागल था, बेवकूफ था, ये छुप पागल, ये चरस पी रहा था, वहां सिगरेट पी रहा था। ये कौन सा पीर है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको कहा है कि आप चरस सिगरेट पियो? फकीरी इसका कहना है कि मैं रिकॉर्डिंग मैंने इसकी की, जब मैंने इससे मिलने जाना था, इसने कहा कि नौज़बिल्ला मुझ पे ही वही आती है, नौज़बिल्ला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही आई है और किसी पे भी वही नहीं आई है इस दुनिया उनके बाद। और उन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान शरीफ 30 सिपार कुरान मजीद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आमत नाजिल करना। और वन वुचतो तुम ये शख्स ओस वनान बई छु सो बाब छु, लुकन वनान लुक छु वनान बाब छु गरम। शेम है ऐसे लोगों पर, मैं कहती हूँ शेम है ऐसे लोगों पर जिन्होंने ये बनने दिया। और मैं पुलिस से कह रही हूँ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करे, ये खाली ये इसने बोला है, आइडिया इसका था। फिलहाल के लिए हमने डेमोलिश किया, हमने डेमोलिश करवाया, हमने आवाज उठाई और ये चीज डेमोलिश हो गई। बट अब यहाँ पे सवाल है, बनाया किसने है? इस पे कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। ये बनाया किसने है? ये आइडिया किसका था? मेहरबानी करके एडमिनिस्ट्रेशन से, जिस पुलिस, जितना मुझे लगता है कि इस आदमी ने पुलिस को भी रात भर पागल किया होगा, जिस तरीके से ये कल पागल कर रहा था हामी साहब को, हमें कर रहा था और बाकी लोगों को कर रहा था। और जैसे मैंने वीरी साहब को एक चीज भेजी, उन्होंने कहा कि नहीं जी ये शख्स सही नहीं है, ये गलत है, रेप्लिका कोई भी नहीं है, ये दजाल, ये वक्त दजाल, ये दजाल सुन वक्त वनसन यतन सान कशीर मजन यथ पिरवर छ वनान। मैंने निब्रा से कस कोनमुत इस वनो उसने किया इसने किया, ये कोर असी ये वई असी पन खरन पेठन ताबर वनस हेचस न तौर वतिस के। मगर अख चीज शुक्रिया अकिस शख्स सुन येम अस एड्रेस दित, शुक्रिया तम सुनन येम अस वोन यथ कन छ दलील। और शेम उन लोगों पर। बस वनान अतन लुकन येली योर गसान अत लुकन पृछान, कुछ लेडीज से मैंने पूछा कि ये क्यों पीर? उन्होंने कहा ओहो चीज पगह आज यून किया। मैंने पूछा क्यों? बोला पगह ज्यादा भीड़। अरे किन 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 पे आप अकीदा करते हो? क्या कुरान मजीद में आपको रिलीफ नहीं मिलेगा? क्या नमाज पढ़ने से रिलीफ नहीं मिलेगा आपको? क्या? हाँ मैं मानती हूँ पीर है, तावीज रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करमितन, तावीज तिमन करमितन, और कुरान शरीफ में ही उसका भी अजाला है, उसका भी जवाब है, उसी की दवाई है। मैं नहीं कहती हूँ पीर सारे फेक होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत यम तो पीर तो थमितन इहंद वजह सतन वारिया अगर कह तवीज करान तुम तो पीर यम ठीक करान। बस पीरन खिलाफ कि मगर ऐसा पीर, ये कौन सा पीर था? ये फकीरी आप पढ़ते हो कि आप में फकीरी आ जाती है, फकीरी हासिल की जाती है। और इसके जो वर्ड से अस्तगफिरुल्लाह, आज आप सारे लिखेंगे कि गुड जॉब हमने डेमोलिश किया, लेकिन आप लोग, मैं बांगिल के लोगों से पूछ रही हूँ जब ये बन रहा था, ये मैं कह रही हूँ एडमिनिस्ट्रेशन से जिसने ये बनाया उन सबको गिरफ्तार करे। ये मेंटली अनसाउंड शख्स था, हम मानते हैं, लेकिन जिसने ये बनाया वो कहाँ है? जिसने इसके पैसे दिए हैं वो कहाँ है? ये कोई पागल नहीं था। इससे पहले हमने जो सुना है कि ये एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय था, उसके बाद 2 सालों में ही ये बंदा इस तरीके से, इसकी शादी भी हो चुकी है, इसके बच्चे भी हैं, बेटियां भी हैं, लेकिन आज देखिए इन्होंने इस हद तक बेहुरमती की, खाने काबा का रेप्लिका अस्तगफिरुल्लाह बना दिया। और कह रहा है शेख नूरदीन नूरानी रहमतुल्लाह अलैह मुझ में आए हैं, मुझे दे रहे हैं कुरान, नौज़बिल्ला मुझ पर आ रही है, वही मुझ पर आ रही है। अस्तगफिरुल्लाह। हम किस दौर में जी रहे हैं इस वक्त? खुदा रहा मुझे बताया हम किस दौर में जी रहे हैं। फिलहाल के लिए आप तक सुबह सवेरे एक गुड न्यूज, एक बहुत खुशखबरी पहुंचा रही हूँ कशर दास्तान की जानिब से। आप आते हैं, हम बहुत मेहनत करते हैं और आप फिर फॉलो नहीं करते। काइंडली हमारे पेज को फॉलो करें, कशर दास्तान न्यूज नेटवर्क। और एक बात जरूरी सुने मेरी, हम मुसीबतों से निकलते हैं, आपको नहीं पता है। आप हमें लिखते हो कि
कभी गालियां लिखते हो, कभी हमारे साथ बदतमीजी करते हो, कभी बोलते हो ये गई छपरी जर्नलिस्ट। ऐसा कुछ भी नहीं है। हम जिस दौर से गुजरते हैं उस दौर से आप नहीं गुजर सकते हैं। आसिफा was the only one girl over there. Hundreds men were there. Hundreds of men were there. लेकिन बस कोई मोहनी वस बताते हैं कुनी जन कस शख्सन एक कस एक मर्दन बस वना तमाम तमन मर्दन तमो तमो तम सातन बंगरी लाजमतन तमो कर तम सातन कत कहें बे तम یت کن ہسا زن پزی پہ تم کت تین آستانس مز اژان پوس آستان یہ کن مز یہ کن آس کن مز تھوت تھی چیز پہ تھی بھروسہ کران تھی ونان بریلوی اہل حدیث وغیرہ وغیرہ بہت سارے فرقے کر دیے بہت سارے سیکٹس کیے ہیں لیکن نا ساری کھت گۄڈٕ مسلمانس أکِس پزیا کٲنٛسہِ پتھرس کٲنٛسہِ تتھ چیٖزس جُکُن یُس اللہ رب العزتن بنو اس مورتن جُکان صرف تتن کال جُکاوان یتن اللہ رب العزتن مون آسہِ سُہ گوٚو تمہِ سٕنٛزِ بارگاہی منٛز اور میں ایک پرسنل بات آپ لوگوں کو بتاؤں گی جب ہم یہ نیشنل ہائی وے پہ اگر ہم نیشنل ہائی وے کی بات کریں نیشنل ہائی وے پہ جب بینگ اے گرل میں نے اس شرابی کو ایکسپوز کیا تب جا کے جموں کشمیر پولیس نے سوئفٹ ایکشن لیا. جب بینگ اے گرل میں نے پروسٹیٹیوشن پکڑا میرے گھر کے باہر تب جا کے جموں کشمیر پولیس نے ایکشن لیا. اور وہ جو کنر ہے وہ بھی آج اللہ رب العزت نے اس کی عزت بھی بچائی, وہ اپنے گھر چلی گئی اور اس نے وہ بھی بچ گئی, اس بد کرداری کرنے سے بھی بچ گئی. شاید اللہ رب العزت نے یہی کام مجھے دیا ہے اور مہربانی کر کے اس کام کی سراہنا کیا کرے, اس کام میں ایسی دخل اندازی نہ دیا کرے. ہمیں آلریڈی لوگوں نے تنگ کیا ہوتا ہے, ہمیں آلریڈی باقی لوگوں نے تنگ کیا ہوتا ہے. اب اگر یہ دیکھیں یہ فیک ہے, یہ غلط ہے, اور اسی غلط شخص کا فوٹو جب ہم نے ڈالا تو دوسرے دن دیکھو جی ڈیفیمیشن ہو جائے گا. کورٹ ہے, کورٹ از دیئر, کورٹ سب کے لیے ہے, کورٹ میں ہمارے نام کے ڈیفیمیشن ہوتے ہیں. آج بھی میں کہہ سکتی ہوں کہ آج بھی ہم ایسے بینگ اے جرنلسٹ میں کہہ رہی ہوں اتنا زیادہ میں سفر کرتی ہوں. اور پرسنلی میں آپ کو جاتے جاتے ایک بات کہوں گی کہ اس ویڈیو کو آپ شیئر تو کریں گے ضرور, اپنے اپنوں کے ساتھ شیئر کرو گے ضرور, اور جس کو یہ ویڈیو اپلوڈ کرنی ہے آپ کر سکتے ہو. لیکن ایک بات میں بولوں گی, ان مردوں کو کہوں گی, عورتیں تو اٹھتی ہیں, لڑکیاں تو اٹھتی ہیں, لڑکیوں میں کلیجہ بھی ہے. آپ وہ جواب دیکھ سکتے ہو جب میں وہاں پہ تقریباً 100 سے زیادہ آدمی افراد تھے وہاں پہ, اینڈ آئی واز the only one girl, I was the only one female over there جو وہاں پہ بات کر رہی تھی. اور میرے باپ نے when I was editing in this video تو میرے والد صاحب مجھے یہ کہہ رہے تھے تم نے کیوں نہیں وہاں پہ یہ توڑا. میں کہا ڈیڈی مجھے مرنا تھا کیا. اور میرے والد صاحب نے کہا کہ میں اپنی بیٹی کو شہید سمجھ کر دفناتا, تم نے کیوں نہیں وہاں پر وہ ڈیمولش کیا. یہ میرے باپ کا جذبہ تھا. میں قسم کھا کے کہہ رہی ہوں اسی باپ کی کہ میرا جو باپ ہے بالکل سویا ہی نہیں ہے رات بھر, اور اتنا زیادہ پریشان تھا کہ یہ ہوا تو ہوا کیا ہے. میرا باپ 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے, ان کی بیٹی ہوں میں بچس مگائے پنس مل سن تاج, اور بچس یژھان ہر کھانا کورے یاسن کی لڑکہ تو مردن مز عقل تمن میں سب کو نہیں کہتی, میں ان کو بول رہی جو وہاں پہ تب موجود تھے, جو وہاں پہ دور سے ہی شاید سے فوٹوگرافی کر رہے تھے, یمو ویڈیو تلمت یمو فوٹو تلمت تتن. مگر تھی ہیکو نا اخ کت کرتن, اخ کت ہیکو نا تھی کرتن, تھی ہیکو نا تمس ونتن یہ غلط. کعبے کا ریپلیکا کوئی نہیں نوز بلا ہو سکتا ہے. تو چھوا گژھا تمس مانگنہ تہ دیوا سہ کی بس تمن زنانن ونان یم زنان تور گژھان چھ, مرد آسن ویسے ہوتی تو گژھان کہین. ویڈیو میں نے بنایا ہے, اور he was cursing me over there. یہ بات آپ لوگوں تک ضروری مجھے پہنچانی تھی. He was cursing me, he was saying گسی ون ثمارک وی, اور سگریٹ پی رہا تھا, اور سگریٹ پیتے پیتے پت کڑن بٹ دوپن رات ون بچے یکھن. مطلب کچھ بھی آپ کچھ بھی کر سکتے ہو. کوئی بھی اٹھ کے بولے گا خدا نوز باللہ میں خدا ہوں. دجال تو یہی ہے نا جو آئے گا اور کہے گا کہ میں ہی خدا ہوں. سوئی چھنا خدا یہ نوز باللہ یوس وائن بچوس خدا صاحب جو پریٹینڈ کرے گا منی عمرہ. مطلب what is this. آپ منی عمرہ کرنے کے لیے اچھا جس کو جو خانہ کعبہ نہیں پہنچ سکتا, خانہ کعبہ ایک ہی ہے, ایک ہی رب ہے, ایک ہی رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور خانہ کعبہ روزے رسول بھی ایک ہے. عرب وہ صرف سعودی عرب میں ہے اور کسی بھی جگہ نہیں ہے, اور طواف صرف وہاں پہ آپ کر سکتے ہیں, وہاں پہ آپ عمرہ کر سکتے ہیں. یہ منی عمرہ یہ چیزیں نہیں چلتی ہے. ہاں میں مانتی ہوں یہ شخص جو ہے یہ پیسے کے لیے نہیں تھا, ہی واز مینٹلی انساؤنڈ. جو میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی, ہی واز مینٹلی انساؤنڈ. بٹ کسی ایک شخص نے بات کی وہاں پر نہیں کی. کیوں نہیں آپ لوگوں نے بات کی؟ پھر آپ تو کمنٹس میں بہت ہیرو بنتے ہو, مولویز بنتے ہو, کیوں نہیں تب وہاں پہ بات کی؟ وہ اشخاص جنہوں نے کل مجھے وہاں پر دیکھا, تہ تاسو نا کرن من کورِ,
तह गर मज बेन तह गर माज तह पै बस अक कूर तन तुम वजो तन तुम वनो तमिस तन प्यार सान वनोस अहन अहन बाब सब तुम गलत यह जायज़ कहें खाना काबस कह डुप्लिकेट कहें हेको तवाफ कर कहें हेको उमरा कर कहें 10 दुहन 14 दुहन 27 दुहन यम चीज गलत बोला कस ताकत नहीं है तो क्या रटित निहो न जेल निहो न कंस निहो न जेल मगर शेम मैं सच में मैं बहुत ही ज्यादा दुखी हूँ ऐसे इस गांव से कि मैं सबका नहीं बोल रही हूँ, मैं सिर्फ उन मर्दों का बोल रही हूँ जो कल वहां पर थे, जो हामी साहब को मैं वीडियो कॉल पे दिखा रही थी, देखे हामी साहब ये लोग हैं, हामी साहब खुद कह रहे थे, बोल रहे थे ये गलत है, ये गुमराह गमितन, और वीरी साहब ने बोला तौबा करो, रिपेंट करो, और मैं आप लोगों से भी बोल रही हूँ आप लोग रिपेंट करो। जो वहां पे मौजूद थे, जो वहां पे इसका बन रहे थे, इसके मुरीद बन रहे थे, मैं उन अशखास को भी कह रही हूं कि आप लोग भी तौबा करो, आप लोग भी अल्लाह रब्बुल इज्जत से माफी मांगो कि आपने किस जुर्म में आप मुब्तला थे, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो हमने कर दिया, ये मैंने नहीं किया, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें मदद की है, उन्होंने हमें दिखाया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ही मेरे हाथ में माइक दी है, ये कोई दूसरा बंदा आके उसने मुझे नहीं दी है, मैंने खुद नहीं उठाई है। जो कहते हैं ना पत्ता भी नहीं हिलता है अल्लाह रब्बुल इज्जत की इजाजत के बगैर, और पत्ता भी नहीं हिलेगा, और अगर मैं वहां पहुंची मुझे रब्बुल इज्जत ने वहां पे पहुंचा दिया, अगर ये डिमोलिश हुआ ये रब्बुल इज्जत ने करवा दिया, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई भी शरीक है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ला इलाहा इल्लल्लाह मीन्स कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, किसी कोई काबा नहीं है आपका, हमारा कोई काबा नहीं है, उस काबे के बगैर जो हमारा काबा है उसके बगैर हमारा कोई काबा नहीं है, और आपने काबा बना दिया। और जब ये बन रहा मैं एडमिनिस्ट्रेशन से, मैं जम्मू कश्मीर पुलिस से इस्तेदा कर रही हूँ, जिस किसी ने भी ये बनाया है वो सारे मजदूरों को लाओ, उन सबको जेल में डालो। अगर ये मेंटली अनसाउंड था, वो कौन से अनसाउंड थे? उनका तो मेंटल हेल्थ तो ठीक था ना, इसीलिए इतनी अच्छी कारीगरी उन्होंने की थी। खाने काबा का ही डुप्लीकेट बनाने चले गए थे आप, मतलब शर्म करो आप लोग, शर्म करो, शर्म। उन अशखास को जम्मू कश्मीर पुलिस से मैं इस्तदा कर रही हूँ, उन अशखास को जल्द अज जल्द गिरफ्तार करे जिन्होंने इसको बनाया है, जो इसके मजदूर थे, जिन्होंने मजदूरी की है और इस चीज को बनाया था। ये जो चीज है ये खत्म कर दी गई है। आप देख रहे हैं इस वक्त जो आप लाइव तस्वीरों में देख रहे हैं, ऊपर से ये आफ्टर है, नीचे से ये बिफोर है। पहले हमें ये मौसूल हुआ था, और उसके बाद जहां ड्रम्स रखे गए हैं, जहां पे ब्लू कलर का ड्रम रखा गया है, यही ड्रम अब उसके ऊपर आप जाके करे तवाफ। काफिरों से मैं कह रही हूँ, उन काफिरों से मैं कह रही हूँ, वो काफिर ही है जो इस चीज को मानते हैं कि खाने काबा के बगैर आप किसी और को और जगह को तवाफ कर सकते हैं। खाने काबा है, वहां अल्लाह रब्बुल इज्जत हुआ करते थे, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का घर है। आप अल्लाह रब्बुल इज्जत को चैलेंज नहीं कर सकते हो। एंड दैट पर्सन वाज गिविंग मी अ पिट, सिगरेट की पिट दे रहा था, वो चक्रुत गलतन चकुर जलेली पेटन से मरना तो है, कुल नफ्सुन जायकातुल मौत, मौत का प्याला पीना ही पीना है जनाब मोहतरम। अब कुछ करके ही तो जाएंगे, और हमें मेहरबानी करके ये आपको नहीं पता हम किस दौर से गुजरते हैं, आपको नहीं पता है जब हमने प्रोस्टिट्यूशन पकड़ा हम तब किस दौर से गुजर रहे थे। लास्ट ईयर भी प्रोस्टिट्यूशन बंद करवाया। ये क्या है? ये तो हम इस्लाम के लिए कर रहे हैं ना, अपने इस्लाम के लिए, हमारे लिए कर रहे हैं ना, वो गंदगी कर रहे हैं। कल भी आपने एक और वीडियो देखी जहां पे एक लड़की कह रही है मेरा जिस्म मेरी मर्जी। खुदा के लिए खुदा का खौफ करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत से डरे। किन्नर भी है, हमारी सोसाइटी का हिस्सा है, लेकिन मैं सबसे कह रही हूँ मेहरबानी करके यह दजाल सुन वक्त चलान मवसो वमन चीजन मजन यह गलत बे अकलटे निमो आसितन जॉइन कोर्मुत अकलटे वन बे और वीडियो करजो यूता जितना आपने वो वीडियो शेयर की आप डाउनलोड करके अपलोड भी कर सकते हो मेरी वीडियो, मुझे कोई हर्ज नहीं है, मैं आपको कोई भी स्ट्राइक नहीं दूंगी। जहां पे इंसानियत का मामला हो, जहां पे इस्लाम को बचाने की, क्योंकि ये हमला कोर्मुत सैन इस्लामस पे सैनिस दिलस पे हमला कोर्मुत खुदा सुन खुदावंदी इस वत तौर, खुदा सुन खुदावंदी तिमन मर्दन पे क्या कमिस तुम मानान। अकिस वो मे कन्नस तल क्या यह सही? बोला अहन क्या सही। मैं सच में अंदर ही अंदर से, मैं आसिफा बशीर हूं, मैं कभी भी किसी से नहीं डरी हूं। कल मुझे खौफ आया, मर्दों के बीच में थी और उस शख्स को मैं कल चैलेंज कर रही थी, और उसके वो मर्द वो मुरीद थे उसके, उनको मैं चैलेंज कर रही थी। हाँ, नो डाउट कि इससे पहले भी एक जगह पे जहां पे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमा लिखा था, वॉशरूम में लैट्रिन एक साइड बैक साइड लेके तन कलिमा, और उस टाइम पे भी मैंने आवाज उठाई। और अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे उन जगहों पे पहुंचा देता है जहां पे सच में हमारे दीन के खिलाफ कुछ किया गया हो, हमारे इस्लाम के खिलाफ कुछ किया हो। और वैसे भी एक बात मैं अब आपको आखिर में बताना चाहूंगी,
دیر آئے درست آئے. میں اب ویسے اشخاص سے گزارش درخواست کرتی ہوں کہ مہربانی کر کے جو اس شخص کو مانتے تھے وہ ریپینٹ کرے, وہ توبہ کرے. کعبہ جیسی کوئی چیز نہیں ہے اس کعبے کے بغیر, اس کعبے کے بغیر کوئی, جیسے خدا ایک ہے ویسے کعبہ ایک ہے. کعبہ اور خدا ایک ہی ہے, آپ دوسرا نہیں خدا بنا سکتے ہو. اللہ رب العزت چھُ وَنان بہٕ دِمو تۄہہِ ہر کُنہِ چیٖزس معٲفی, ہر کُنہِ چیٖزس دِمو, دۄن چیٖزن دِمو نہٕ معٲفی کینٛہہ, نہ شرکس تہٕ نہ بدعتس. شرک یہ اوس اکھ شرک, اللہ مطلب خدا صٲبس چیلنج کرُن, تور واتو نہٕ أسۍ کہیٖنۍ, منی عمرہ چھُ ییٚتٮ۪ن, یہ کیا یہ اوسا ٹریول پیکیج, وہاں آپ سوئٹزرلینڈ نہیں جا سکتے ہو لیکن کشمیر منی سوئٹزرلینڈ ہے, آپ کشمیر آ جائے عمرہ کرنے کے لیے. گمراہی چھِ اَسہِ منٛز آمٕژ واریاہ زیادٕ. یہ ویڈیو کٔرزیٚو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیر, ییٚمِس تہِ یہ ویڈیو آسہِ اپلوڈ کرٕنۍ ڈاؤن لوڈ کٔرزیٚو, اپلوڈ کٔرزیٚو, بیٚیہِ کٔرزیٚو شیر. یوٗتاہ تہٕ جب جتنا آپ کو میرے باپ کو, میرے والد صاحب کو نہیں آئی نیند اور وہ مجھے بار بار نوک کر رہا تھا یہ کیوں ہوا, میرے والد صاحب ان کو پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا, وہ پاگل, اللہ رب العزت بچے پاگل ہو گئے یہ فوٹوگراف دیکھ کے. میرا والد صاحب مجھے کہہ رہا ہے تم نے کیوں نہیں وہاں پہ کچھ پتھر اٹھایا اور اس کو توڑ دیا. میں کیا کرتی, جب میں مجھے سب بولتے آپ اٹھتے آپ توڑتے, لیکن لاسٹس آسے مے سۭتۍ کٕہٕنۍ, لاسٹس آسے مے سۭتۍ صرف سُے مول مے سۭتۍ اور بہٕ آسا جیلس منٛز سڑان. اور اسی لیے ہم اس فیس بک کا سہارا لیا, سوشل میڈیا کا سہارا لیا, آپ لوگوں کا سہارا لیا. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ, تہہ دل سے شکریہ. آپ لوگ ہماری آواز بن گئے, ہم نے آواز اٹھائی. چھنا ونان بٲنگ دِژ بانگ لُکھ آیہِ نماز پرنہِ, یہ چھُ اسلامٕچ کتھ. بہٕ چھس نہٕ ونان بٲنگ دِژ بانگ تہٕ یُس یی تہٕ سُہ یی, لُکھ آیہِ نماز پرنہِ. اَسہِ ییٚلہِ ویڈیو کھٲج تۄہہِ کوٚروٕ مدد, ایڈمنسٹریشنس تانۍ پہنچاے. بہٕ چھس حامی صٲبُن سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ ادا کران, ویری صٲبُن, مشتاق ویری صٲبُن چھس بہٕ دل سان تہے دل سان شکریہ کران. میاں عادل نورانی صٲبس چھس بہٕ سٮ۪ٹھاہ شکریہ کران, تِمو تہِ کوٚر اتھ منٛز, تِمو تہِ دیُت اَسہِ مدد کِتھ کٔنۍ کیاہ چھُ کرُن. اور بہٕ چھس سٮ۪ٹھاہ شکریہ تِمن لُکن ہُنٛد کران یِمو اَسہِ سپورٹ کوٚر. اور تتھ محلس منٛز بہٕ چھس بیٚیہِ ونان یاری پورہ بانگلس منٛز اوس نہٕ اکھ شخص اوس نہٕ ییٚمۍ اَسہِ سۭتۍ کتھ کٔر. سٲری ٲسۍ ونان نوز باللہ من ذالکا یِہوے چھُ کعبہٕ, سٲری ٲسۍ مانان, کٲنٛسہِ کٔر نہٕ کتھ, کانٛہہ آو نہٕ برونٛٹھ کَنۍ کینٛہہ. اور کہہ رہے تھے باب گژھی جلٲلی, باب گژھِ جلٲلی پتہٕ کیاہ کرِ اللہ مےٚ سۭتۍ چھُ اللہ تعالیٰ, مےٚ چھُ رب العزت پانس سۭتۍ. ییٚلہِ بہٕ کتھ چھس کران, ییٚلہِ میٲنۍ ویڈیو سٹارٹ چھِ گژھان سُہ چھُ گژھان بسم اللہ الرحمن الرحیم پٮ۪ٹھ سٹارٹ اور اختتام چھُ گژھان. بہٕ چھس ہر أکِس ویڈیوس منٛز پننہِ اسلامُک حوالہٕ دِوان. سون اسلام روزِ ہمیشہِ زندہ باد, سون اسلام گژھِ نہٕ زانٛہہ, اللہ تعالیٰ سٲنِس اسلامس واتہِ ضرر. پتہٕ وٕچھو, پتہٕ تِم لُکھ وٕچھن تہٕ أسۍ کیٛاہ کرو. میں پرسنلی اپنا بول رہی ہوں آصفہ بشیر, جہاں پہ آپ لوگوں کو میں کہہ رہی ہوں, جہاں پر آپ کو لگے کہ ہمارے اسلام کے ساتھ بے حرمتی ہو رہی ہے, کوئی ایسا کچھ کر رہا ہے, آپ مجھے کال کرے. آپ کہتے ہیں نا کہ ہم اپنا فیس نہیں دینا چاہتے ہیں, آصفہ بشیر از دیئر. مرتا کے ساتھ مرب, کل نفس ذائقۃ الموت. ہم بہت سہتے ہیں ناظرین, بہت سہتے ہیں ہمیں کبھی ایک سائڈ سے ڈیفیمیشن کیس ہوتا ہے, کہیں دوسرے سائڈ سے ڈیفیمیشن کیس ہوتا ہے, اور کہیں سے کچھ ہوتا ہے, کہیں سے دھمکیاں آتی ہے ویڈیو ڈیلیٹ کرو. آپ یقین مانیں کہ کل جب میں نے یہ ویڈیو چلائی مجھے کچھ لوگوں نے بولا یہ ویڈیو ڈیلیٹ کرو, یہ ویڈیو ڈیلیٹ کرو. وہ شاید اس نقلی کعبے کو, جو کعبے کا نام بھی آپ نہیں لینا میں چاہتی ہوں, جو اس نقلی اس پتلے کو بچانا چاہتے تھے, انہوں نے مجھے کہا یہ ڈیلیٹ کرو. بہت بہت دقتیں ہوتی ہے ہمارے ساتھ. اور جو آپ تک ہم ویڈیو پہنچاتے ہیں یہ ہم کیسے کر کے پہنچاتے ہیں, یہ ہم جانتے ہیں, ہمارا دل جانتا ہے ہم کیسے اس ویڈیو کو آپ تک پہنچاتے ہیں اور کیسے ویڈیو بناتے ہیں. تو مہربانی کر کے ہمیں اپریشیٹ کیا کرے. اپریشیٹ نہ کرے تو ایٹ لیسٹ گالیاں مت دیا کرے. اور ویسے بھی ہم مائنڈ نہیں کرتے آپ کے کمنٹس پہ, لیکن جہاں پہ اسلام کی بات آتی ہے وہاں پر ہم ضرور کھڑے ہو جائیں گے. اسی بات کے ساتھ دے دیجیے اجازت. صبح سویرے آپ نے بہت ہی اچھی خبر سنی ہے, اور آخر میں یہ میں کہنا چاہوں گی, یہ جو شخص ہیں اس کو رات کے 1 بجے گاڑی آئی ہے, اس کو ناکہ دیا گیا تھا جموں کشمیر پولیس کی جانب سے. I salute them. جموں کشمیر پولیس نے جو قدم اس وقت اٹھایا, I really salute them. I really salute گرینڈ مفتی آف کشمیر مسٹر ناصر الاسلام. انہوں نے اسی ٹائم پہ اپلیکیشن ایک کمپلینٹ اپلیکیشن SSP کو دی اور یہ قدم اٹھایا گیا. اور سارے علماء اس وقت, چاہے آپ کسی بھی مسلک سے بلانگ کرتے ہیں, سب اٹھ گئے ایک ساتھ, یکجہتی سے جڑ گئے. کہتے ہیں نا کہ اتفاق میں طاقت ہے, اتفاق میں سچ میں طاقت ہے. بہت سارے علماء کرام, علماء دین نے مجھے کانٹیکٹ کیا, پولیس کو کانٹیکٹ کیا مجھ سے. میں نے اسی لیے پورا وہ جو ایڈریس ہے چھپایا تھا کہ میں نہیں چاہتی تھی وہاں پہ بہن بیٹیاں ہیں ان کی عزتوں پہ کوئی زر پہنچے, بیکاز لوگ when people will get to know کہ یہ جگہ تھی تو
ہاں پتہ کرہن تتین کورین فون لڑکن فون نفرن فون زنانن فون تہندس محلس مز اوس نا یتھ کن گومت میں کسی کی جگہ کو ڈیفیم نہیں کرنا چاہتی تھی دیٹ واز دا بگیسٹ ریزن میں نے مینشن نہیں کیا تھا کیپشن میں کہ یہ لوگ کہاں سے ہیں اور بالکل ہم نے ایڈمنسٹریشن تک ہم نے پولیس تک اس کا پورا ایڈریس بھیج دیا اینڈ فائنلی سوئفٹ ایکشن دیکھے رات اوس اتنس نقلی بنومت یمو کعبہ آز وچھو اتن چھ بیلر یہ چھ یہنز حقیقت کم کن ون تم کن تو ژھنک دٲرِتھ کچھ بھی نہیں رہا یہ حقیقت ہے حقیقت یہ کہ اللہ رب العزتن کہین شریک لا الہ الا اللہ چھ اخ کلمہ چھ اخ کعبہ چھ اخ اللہ تعالیٰ چھ اخ بے میں جھکیو کٲنٛسہِ ہاں اب ہم تعظیم کرتے ہیں ہمارے آستانوں کی نیرا ون بہ اخ کال شیخ نور الدین نورانی رحمۃ اللہ علیہ چھ وونمت کہ استان استان موکر یہ استانن کور تی کر تمہ ساتن تو وون مے تمس دوپمس پیر صاحب رزاق صاحب استان استان ما کریو یہ استانن کور تی کریو تب سہ گو دپن ہے بہ گو سا جلال ژے پٹھ ژے گژھی کلس ہُہ تو کلس یہ کیا گو مے کلس ییٚلہِ میون اللہ تعالیٰ یژھِ تیٚلہِ گژھِ مے کلس کینٛہہ مے گژھِ چانہِ سگریٹ بِٹ دِنہٕ سۭتۍ کہیٖنۍ باقی یہ ویڈیو کٔرزیو شیر تو دعا ٲسۍزیو کران پننہِ بیٚنہِ خٲطرٕ کیازِ أسۍ چھِ واریاہ مُصیبتو منٛز نیٖرِتھ تۄہہِ سۭتۍ آسان کتھ کران نہ چھِ اَسہِ گرٕ آسان تہٕ نہ چھِ گرٕ بار آسان أسۍ چھِ آسان پننہِ گرِ فیملی سۭتۍ تہِ ژٔٹِتھ بیٖٹھمٕتۍ صرف یِموے کامیو موٗجوٗب یہ چھَس بٕے یٲژ ونان کینٛہہ پورے جرنلسٹس کی میں بات کر رہی ہوں جو بھی جرنلسٹس آپ تک کوئی نیوز پہنچاتے ہیں رات بھر نہیں سوتے ہیں ایڈٹ کرتے رہتے ہیں خبریں بناتے رہتے ہیں ان کو اپریشیٹ کیا کرے یہ چھپری پن یہ چیزیں یہ ورڈز جب آپ استعمال کرتے ہیں تو ہمارے کام کی توہین ہماری بےعزتی ہوتی ہے اسی بات کے ساتھ دیجیے اجازت دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس ویڈیو کو اب آپ کی ذمہ داری ہے میں اس ویڈیو کو آپ تک پہنچا رہی ہوں اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اسلام کو زندہ رکھنے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر کریں دیجیے اجازت السلام علیکم